अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेजबान यावर खान। आप देख रहे हैं पीटीएन न्यूज। आज का प्रोग्राम, आज की शख्सियत में हमारे साथ मौजूद हैं सखर पाकुला कंपनी के जनरल मैनेजर सैयद अनवार जाफरी। अनवार जाफरी साहब, ये बताइएगा कि सखर शहर में जो अमन व अमान की सूरत हाल, उसको आप किस तरह देखते हैं? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम अनवार जाफरी है। सखर गुल बॉटलर में पाकुला में जनरल मैनेजर हूँ और तकरीबन रिहाइश तो मेरी एक्चुअल खैरपुर है, जो मेरा असल घर है वो खैरपुर का है, लेकिन सखर में तकरीबन मुझे 30-35 साल हो गए रहते हुए। जहाँ तक आपने सवाल किया लाइन ऑर्डर का, तो बहुत बुरी हाल है पूरे मुल्क में, लेकिन ख़ास तौर हमारे सखर में जो है उस पर इंतज़ामिया कोई तवज्जो नहीं देती। आए दिन रोज़ मोटरसाइकिलें चोरी हो रही हैं, कारें चोरी हो रही हैं, अगवा की वारदातें हो रही हैं। आप लोग भी अपने चैनल से बताते हैं कि भाई ये हो रहा है, लेकिन इस पर तवज्जो नहीं है। दूसरे ये कि यहाँ बहुत से मसाइल हैं, यानी ट्रांसपोर्ट कुछ भी यानी इंतज़ाम नहीं है, रोड ब्लॉक हो जाते हैं। भैंसों के बाड़े मुंतकिल करना चाहिए थे, जिससे आज भी एक बच्ची ज़ख्मी हुई है। उस पर इंतज़ामिया को सब ने जुलूस निकाले, हमने भी जुलूस निकाला कि ये बाड़े जो हैं ये बाहर निकाले जाएं। क्या वजह है, क्या मसाइल हैं कि इंतज़ामिया उस पर अमल नहीं करती, जबकि इनको अलर्ट हो चुकी है जगहें। यहाँ से निकलना चाहिए। इंतज़ामिया जिम्मेदार है। मैं तो ये कहता हूँ कि पुलिस हो या जजेस हों, इनको उसके घर पे जाना चाहिए, बच्ची की खैरियत पूछनी चाहिए, और जिसकी ये गलती है, जिस बाड़े वाले की गलती है या किसके, सारा खर्चा उसके ऊपर डालना चाहिए। अस्पताल वाले कोई तवज्जो नहीं दे रहे, डॉक्टर अभी तक उसके घर पे नहीं पहुँचे हैं। कितना बड़ा जुल्म है ये। जाफरी साहब, यहाँ जो है ज़मीनी और बल्दियाती इंतखाबात पर करोड़ों रुपए खर्च किए जाते हैं। अगर गरीब आवाम के ऊपर जब कोई बात आती है तो यहाँ रुपया कोई खर्च करने के लिए तैयार नहीं होता। इस पर आप क्या कहेंगे? इसका वजह यह है कि अरबों रुपया का बजट है सखर में। आप सबको मालूम है सखर के 3 रोड हैं जो इंतज़ामिया आज तक, उसको 50 साल तो हमको हो गए देखते हुए। मिलिट्री रोड है, बंदर रोड है, स्टेशन रोड है, ये आज तक सही नहीं हुआ। हर एक से ये बात की जाती है बल्दियात के भाई बल्दियात के वो आदमी आने चाहिए, पढ़े लिखे आदमी चाहिए, जिनको शहर की यानी दर्द हो। आदमी उनको चुनाव करते हैं जिनका कुछ पता भी नहीं होता कि भाई मुझे करना क्या है। उनसे कभी स्कीम मांगी जाए कि भाई आप ये स्कीम दें कि आपको कौन सी चीज़ चाहिए। उनको, वो जाहिल लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, उनकी कोई आवाज़ नहीं सुनता। अगर उनको वो शोर करते हैं कि भाई ये होना चाहिए, उनका बजट ही नहीं दिया जाता, तो कहाँ से तरक्की होगी? जाफरी साहब, सखर में अस्पतालें तो बनती जा रही हैं, मगर बीमारियां कम होती हुई नजर नहीं आ रही। आज तक जो भी सिविल सर्जन है उनको खुद पता नहीं कि हमारा बजट क्या है, और जो दवाइयाँ आती हैं वो कौन खा जाता है। 2 नंबर की भरमार है तमाम मेडिकल स्टोर पे। अस्पताल वाले खुद 2 नंबर दवाइयाँ देते हैं। मरीज़ कहाँ सेहतयाब होगा? जो कुछ थोड़ा बहुत बीमार भी है, अस्पताल जाता है तो वो और बीमार होकर आता है। इस पर तो ख़ास तौर पर गवर्नमेंट सिंध को चाहिए, और हमारे MPA MNA सखर के जो हैं ये नाजिम हैं, इनको तवज्जो देनी चाहिए कि अस्पतालों के चक्कर लगाएं। कॉलेजों में बदअमनी फैली हुई है, स्कूलों में नशा इस्तेमाल किया जा रहा है, तो कहाँ से आदमी सेहतयाब होगा? कोई ग्राउंड नहीं है, वरना पहले ये होता था भाई अच्छे ग्राउंड बनाओ ताकि अस्पताल जो है वीरान हो जाए, लेकिन वो अस्पताल वीरान नहीं हो रहे, अस्पताल तो और बीमार करके भेज रहा है। तो असल मायनों में आवाम को बताया जाए कि भाई आपकी ये सहूलत हैं, ये तमाम चीज़ें हैं, अस्पताल में आपको ये सहूलत मिलेगी। उनको तो बताया नहीं जाता ना, आवाम को कोई अवेयरनेस नहीं है। उनको तो बस कहता है जी बुखार हुआ है आपको डिस्प्रिन दे दो। कोई उसका चेकअप नहीं है, कोई मशीन ऐसी नहीं है जिससे कि उसकी सही बीमारी तलाश की जाए। बजट है, कौन खा जाता है सबको मालूम है, ऊपर से लेकर नीचे तक हर एक को मालूम है कि बजट कहाँ जाता है। इस पर तवज्जो कोई नहीं देती, खामोश खामोश खामोश। आप ज़्यादा चिल्लाएंगे, आपको कोई ना कुछ केस बना के आपको अंदर। जाफरी साहब, सखर सिंध का तीसरा बड़ा शहर है कारोबारी के लिहाज से। यहाँ पर सनती शोबे में खसूसी तवज्जो देने की जरूरत है। इस पर आप क्या कहेंगे? मैं तो बहुत अरसा कह चुका हूँ, बहुत दफ़ा आपसे भी डिस्कस हुई है कि सखर जो है संगम है तीनों सूबों का। सिंध बैठा हुआ है, पंजाब, बलूचिस्तान, सरहद, कोई ऐसी गाड़ी नहीं है जो यहाँ से नहीं गुजरती हो, यानी हब है। अगर इसको थोड़ी सी तवज्जो दी जाए, नज़रसानी की जाए, इंडस्ट्रीज़ यहाँ लोग लगाने को तैयार हैं, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की पोजीशन ये है कि शाम को मगरिब के बाद, अजान के बाद लोग घरों से नहीं निकलते। अपनी जो यहाँ इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं वो अपने तौर पे लोग लगा रहे हैं, गवर्नमेंट उसको कोई सहूलत नहीं देती। हमारी साइट एरिया में
لوگوں نے اب یہ شروع کر دیا ہے کہ اپنی فیکٹری جو نہیں چلا رہے اس کو گودام بنا دیا ہے. کسی نے گھی کا گودام بنایا, کسی نے اناج کا گودام بنایا, کسی نے چاول کا بنایا. بھائی آپ نے کیوں بننے دیا؟ وہ انڈسٹریز کی جگہ اس پہ انڈسٹریز لگاؤ, انڈسٹریز والوں کو سہولت دو تاکہ لوگ یہاں پر آئیں, اپنی انڈسٹریز لگائیں. اگر وہ انڈسٹریز نہیں لگا رہا اور پلاٹ اس کے ہاتھ صاف ہے, آپ کینسل کریں. میں تو سائٹ کے چیئرمین سے کہتا ہوں کہ جو انڈسٹریز یہاں نہیں لگ رہی, 20-20 سال سے پلاٹ پڑے ہوئے ہیں, وہ نہ بل دے رہے ہیں پانی کا, نہ الیکٹرک کا بل دے رہے ہیں, کچھ نہیں دے رہے, اور نہ انڈسٹریز لگ رہی ہے. آپ ان کا پلاٹ کینسل کریں, اخبار میں ایڈ دیں, ہزاروں سرمایہ دار یہاں آ جائیں گے جو انڈسٹریز لگائیں گے. لیکن یہ ہے کہ جب تک آپ سہولت نہیں دیں گے کوئی یہاں نہیں آئے گا, کسی کو شوق بھی نہیں ہے. جعفری صاحب, یہاں مختلف کمپنیز اور انڈسٹریز میں جو پرائیویٹ ملازمین ہیں ان کی تنخواہ اجرت انتہائی کم ہے اور ٹائم پر بھی نہیں دی جاتی ہیں, تو سکھر اور چیمبر آف کامرس اس پر کیا اقدامات کر رہی ہے؟ لیکن ہم نے پچھلی دفعہ بھی ایک سیمینار کیا تھا. ہم نے انڈسٹریز والے جتنے بھی یہاں ہیں جو جی ایم ہیں یا ڈائریکٹرس ہیں ان کو بلایا تھا اور ان سے یہ کہا تھا کہ بھائی جو گورنمنٹ اناؤنس کر رہی ہے کم سے کم اس کی سیلری دی جائے, جیسا ہم دیتے ہیں پوری. اس طرح ہم نے سب سے کہا تھا کہ سب دیکھو یہ مزدور ہے, یہ محنت کرے گا تو آپ کی انڈسٹری چلے گی. مزدور بھی جو ہیں ان کا بھی یہ طریقہ ہو گیا کہ جس دن تنخواہ ملے گی ان کو, اس کے بعد وہ جب تک وہ پیسے ختم نہیں ہوں گے وہ کام پہ آنے کو تیار نہیں ہوتے. لیکن سب نہیں ہے, اس میں سے مشکل 2, 3, 4, 5% ایسے ہیں, لیکن 95% ایسے ہیں جو نوکری کرتے ہیں باقاعدہ. گورنمنٹ کو چاہیے کہ اتنی سیلری کا اناؤنس کرے جو اس پہ عمل کرا سکے. وہ اپنے وہ دفتر میں بیٹھ کے اور بجٹ کے دور پہ کہہ دیتے ہیں جی 10% بڑھا دیا, 25% بڑھا دیا, 20,000 کر دی, 22,000 کر دی, 25,000 کر دی. یہ صرف کتابوں میں بتاتے ہیں وہ, جبکہ انڈسٹریز والوں کو وہ کوئی سہولت, بھائی آپ ہمیں سہولت دیں. ہمیں کیا, اگر ہمیں سہولت ملے گی گورنمنٹ کی طرف سے تو ہمیں 20-25,000 دینے میں کوئی آر نہیں ہے. لیکن جب ہمیں کوئی سہولت ہی نہیں مل رہی, وابڈا کا یہ پوزیشن ہے کہ 6-6, 8-8 گھنٹے سائٹ ایریا میں بجلی بغیر کہے بند کر دیتے ہیں. جو پروڈکشن ہماری ہو رہی ہے وہ 25% بھی نہیں ہوتی. 100% پہ ہم کہاں سے تنخواہ دیں گے, کہاں سے اپنی سوئی گیس آئے دن بند ہوتی ہے, پریشر کم ہو جاتا ہے. اتوار کو پورے سکھر میں انڈسٹریل ایریا میں گیس نہیں ہوتی. ہم جمعے کو اگر چھٹی کرتے ہیں تو اتوار کو گیس نہیں ہوتی, اتوار کو چھٹی کرتے ہیں تو جمعے کو بازار بند ہوتا ہے. ہم لوگ انڈسٹریز والے سخت پریشان ہیں, ان کی وہ انکم نہیں ہے جو ہونی چاہیے تھی. وہ اپنا سرمایہ جو ان کے پاس ہے وہ خرچ کر رہے ہیں, انکم نہیں ہے اب سرمایہ دار کے پاس. سرمایہ دار پریشان ہے, جب تک گورنمنٹ اس پہ توجہ نہیں دے گی انڈسٹریز نہیں لگے گی. انڈسٹریز لگانے کے لیے ہمیں کچھ رعایت دیں, سہولتیں دیں. ہم کس کے پاس جائیں, 25 محکمے ہیں یہاں, ایک کہتا ہے اس کے پاس جاؤ, وہ کہتا ہے دوسرا اس کے پاس جاؤ, تیسرا اس کے پاس جاؤ. آپ ہمیں سہولت, ہمیں نہیں, یعنی پورے پاکستان میں انڈسٹریز والوں کو سہولت دیں تو یہ پاکستان کہاں سے کہاں ترقی کر سکتا ہے. سر پھر اس کا آخر حل کیا ہے؟ حل کیا سمجھتے ہیں کہ اگر حکومت سے آپ کا کیا مطالبہ ہے کہ وہ جو ہے اس طرح کے اقدامات اٹھائے؟ دیکھیں جہاں اربوں روپیہ حکومت خرچ کر رہی ہے دوسرے کاموں پہ جو کام ہو نہیں رہے, آپ سرمایہ دار کو سہولت دیں, ٹیکس فری زون دیں. ٹیکس دن بدن بڑھا رہے ہیں, بجلی پہ ٹیکس لگا رہے ہیں, سوئی گیس پہ لگا رہے ہیں, انکم ٹیکس, یعنی جو کہتے ہیں نا کہ ٹیکس نہیں ملتا. میں بھائی سب سے بڑا ٹیکس تو مزدور دے رہا ہے. ہمیں گیس پہ بھی ہم سے ٹیکس لے رہے ہیں, سیل ٹیکس, بجلی پہ بھی لے رہے ہیں. ہماری تنخواہ جو ہے وہ ڈائریکٹ سیل ٹیکس کٹ کے ملتی ہے. تو ہم تو سب سے زیادہ سہولت ٹیکس دے رہے ہیں. گورنمنٹ ملازمین سے زیادہ پرائیویٹ سیکٹر میں ٹیکس دیا جا رہا ہے. ہمیں اس میں رعایت دیں, سرمایہ دار کو بلا کے میٹنگ کریں کہ بھائی آپ کی یہ ایریا میں یہ بزنس ہو سکتا ہے, ہم آپ کو فری زون, سکھر کو فری زون کرنا چاہیے. وہ نہیں یار ایکسپورٹ زون کا یہاں 5 سال پہلے 10 سال پہلے سے پروگرام ہے, وہ آج تک نہیں لگا. بھائی ایکسپورٹ بڑھائیے, یہاں کھجی ہے, چھوارا ہے, چاول ہے, اس پہ توجہ دی, اس پہ توجہ نہیں دی. صرف زبانی اپنے دفتر میں بلاتے ہیں, میٹنگ کرتے ہیں, چائے پلائی اور کہتے ہیں اچھا خدا حافظ. آپ محنت کریں, آپ انڈسٹریز لگائیں. جب تک آپ کی طرف سے ہمیں سپورٹ نہیں ملے گی ہم کیسے انڈسٹریز لگائیں گے. ہمارے مالکان بہت کوشش میں ہیں کہ بھائی ایک انڈسٹری کے بعد ہم دوسری بھی شروع کریں, لیکن جب اسی میں ہمیں پرابلم آ رہی ہے تو لغاری صاحب کیسے, معین لغاری صاحب یا شہریار لغاری صاحب یا صلاح الدین لغاری صاحب کیسے انڈسٹری لگائیں. بہت شکریہ جعفری صاحب, آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا آج کے پروگرام, آج کی شخصیت میں. اگلے پروگرام کسی اور شخصیت کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ.